अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू लिटरेचर लवर। आज का हमारा टॉपिक है एनालिसिस ऑफ डेथ बी नॉट प्राउड बाय जॉन डन। ये जो पोएम है ये होली सोनेट 10 भी कहलाती है। इसके अलावा ये लिखी गई थी 1609 में और पब्लिश हुई थी 1633 में, यानी जो डेथ हुई थी जॉन डन की उसके बाद ये पोएम पब्लिश हुई थी। ये होली सोनेट जो है ये पब्लिश हुई थी। इसमें अब इस पोएम में है क्या कि जो हमारे पोइट हैं जॉन डन, वो इस पोएम में डेथ से डायरेक्टली टाक कर रहे हैं, मीन डायरेक्टली उससे बात कर रहे हैं, मीन डेथ को पर्सोनिफाई किया हुआ है कि ये तो एक पर्सन की एबिलिटी की होती है बात करना, तो वो डेथ से बात कर रहे हैं। फर्स्ट लाइन स्टार्ट होती है डेथ बी नॉट प्राउड। इसका मतलब है मौत, तुम्हें इतना घमंड नहीं करना चाहिए। यहाँ पे जो जॉन डन है वो डायरेक्टली एड्रेस कर रहे हैं मौत को कि उसको इतना अपने आप पे गुरूर नहीं करना चाहिए, घमंड नहीं करना चाहिए। तो सम हैव कॉल्ड दी, कुछ लोग जो तुम्हें माइटी कहते हैं और ड्रेडफुल कहते हैं। माइटी का मतलब होता है ताकतवर, या ड्रेडफुल का मतलब होता है कि ऐसी चीज़ जिससे लोगों को डरना चाहिए। हालांकि तुम तो बिल्कुल भी ऐसे नहीं हो जिससे कि हमें डरना चाहिए या लोगों को डरना चाहिए, या इसके अलावा तुम ताकतवर भी नहीं हो, तुम में इतनी ताकत भी नहीं है, तो तुम्हें घमंड किस चीज़ का है। वो डायरेक्टली एड्रेस कर रहे हैं कि जब तुम्हारे पास इतनी एबिलिटी नहीं है कि तुम हमें डरा सको या तुम इतनी ताकतवर हो, तो फिर तुम घमंड करो। जब तुम में ये सारी खासियत नहीं है, एबिलिटीज़ नहीं है, तो तुम किस बात पे घमंड कर रही हो। फॉर दोज होम thou thinkst thou dost overthrow। इस लाइन का मतलब है कि वो लोग जिनको तुम साथ ले जाती हो और सोचती हो कि उनको मौत आ गई। कुछ लोग जब डेथ हो जाती है, तो जो मौत होती है, डेथ वो उनको साथ ले जाती है, तो वो डेथ से मुखातिब होकर कहते हैं कि तुम ऐसा सोचती हो कि जो लोग जिनको तुम लेके जा रही हो उनको मौत आ गई। और ओवरथ्रू जो है इसका मतलब है कि शिकंजे में आना या किसी चीज़ को फांस लेना। तो तुमने जो फंसा लेना, तो तुमने जो एक पर्सन है उसको फंसा लिया या अपने शिकंजे में कर लिया। हालांकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता कि तुम में इतनी पावर नहीं है, तुम इतनी ड्रेडफुल नहीं हो कि तुम जिन लोगों को साथ ले जा रही हो ये सोच सको कि वो तुम्हारे शिकंजे में आ गए हैं। डाई नॉट, वो मरते नहीं, मीन डेथ से कह रहे हैं कि वो लोग जिन्हें तुम साथ ले जाती हो, डाई नॉट, वो मरते नहीं। पुअर डेथ, यहाँ पे डेथ को कह रहे हैं पुअर डेथ, मीन गरीब बेबस डेथ के तुम्हारे बस में तो कुछ, वो पुअर वही होता है ना कि जिसके पास कुछ भी ना हो, तो वो उस पर एक तरस के वे में एक उस पर पिटीनेस शो कर रहे हैं। पुअर डेथ नॉट येट कांस्ट थ किल मी, तो कहते हैं कि तुम मुझे भी नहीं ले जा सकती, तुम्हारे पास इतनी ताकत नहीं है कि तुम लोगों को अपने शिकंजे में कर सको, और ना ही तुम्हारे पास इतनी ताकत है गरीब मौत या बेबस मौत कि तुम मुझे भी ले जा सको, यानी तुम मुझे मार नहीं सकती या तुम मुझे साथ नहीं ले जा सकती। नेक्स्ट लाइन आती है फ्रॉम रेस्ट एंड स्लीप, कि तुम एक जो शॉर्ट नींद है, शॉर्ट स्लीप है, और एक आराम की तरह हो कि वहाँ पे अगर तुम हमें ले जाओगी या हम मौत को फेस करेंगे, तुम्हें फेस करेंगे, तो हमारे लिए ये एक रेस्ट होगा, हमारे लिए एक स्लीप होगा कि हमें उसके बाद हमें जागना है और हमारी एक न्यू लाइफ शुरू होनी है जहाँ पे तुम्हारा कोई कंसेप्ट नहीं होगा। तो तुम एक आराम की तरह हो। एक बंदा जब एक ऐसे बंदे की तरह है कि जब वो भाग भाग के थक जाता है तो उसे आराम चाहिए होता है, या उसे कोई ऐसा मौका मिले कि वो आराम कर ले, तो वो उसके लिए फ़ायदेमंद साबित होता है। विच बर्ड ताई पिक्चर्स बी मच प्लेयर देन फ्रॉम दी मच मोर मस्ट फ्लो। यहाँ पे कहते हैं कि अगर कोई शख्स जिसको मौत आ जाती है तो उससे तो ज़्यादा खुशनसीब हो ही नहीं सकता कोई, क्योंकि वो थक चुका है अपनी लाइफ जो है उसे गुजार के या भाग दौड़ करके, तो उसे अपनी लाइफ के लिए एक रेस्ट चाहिए। तो ज़ाहिरी बात है कि जब एक बंदा थक चुका होता है तो वो
ایک بار ریسٹ کر لے تو وہ دوبارہ سے ایک انرجی کے ساتھ اٹھتا ہے، اس میں ایبلٹی ہوتی ہے کہ وہ دوبارہ سے کوئی کام کر سکے۔ لیکن اگر تھکا ہوا بندہ ہوگا تو وہ لیزی سا ہوگا، وہ کوئی بھی کام نہیں کر پائے گا۔ تو یہاں پہ جو موت ہے اس سے نہ ڈرنے کے لیے، یا ایک جو لوگ ہیں ان میں موت کا ڈر ختم کرنے کے لیے یہ اس طرح سے بیان کیا گیا ہے کہ موت سے ڈرنا نہیں چاہیے۔ اینڈ سونسٹ آور بیسٹ مین ود دی ڈو گو، کہ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو تمہارے ساتھ بہت ہی کم عمر میں چلے گئے، ان کو جو کم عمر میں چلے جاتے ہیں موت کے ساتھ یا مر جاتے ہیں ان کو بیسٹ مین کہہ رہے ہیں۔ وہ کس طرح کہ ریسٹ آف دیئر بونس اینڈ سولز ڈیلیوری، کہ جو ان کی بونز ہیں ان کو ریسٹ ملتا ہے۔ تم انہیں بے شک تم انہیں کم عمر میں لے کے چلی جاتی ہو تو وہ کم عمر میں جاتے ہیں تو وہ زیادہ فائدے میں رہتے ہیں، وہ بیسٹ ہوتے ہیں کہ وہ انہیں جلد ہی آرام مل گیا۔ اینڈ سولز ڈیلیوری، اور ان کی جو روح کی پرواز ہے یا تم ان کی جو روح کی ڈیلیوری ہے وہ کر دیتی ہو ایک آفٹر لائف میں، جہاں پہ کوئی سلیپ نہیں ہوتی، کوئی تھکاوٹ نہیں ہوتی، یا کوئی بھی تمہارا ڈر نہیں ہوتا کہ تم وہاں پہ ہوگی۔ تھو آرٹ سلیو ٹو فیٹ چانس کنگس اینڈ ڈسپریٹ مین اینڈ ڈوسٹ ود پوائزن وار اینڈ سکنس ڈویل۔ یہاں ان لائنز کا مطلب ہے کہ جو موت ہے اس کو غلام کہا گیا ہے۔ سرونٹ اور غلام، سرونٹ بھی کہہ سکتے تھے لیکن اس کو غلام اس لیے کہا گیا ہے کہ یہ ایک غلامی کے طور پہ یہ غلامی کر رہی ہے۔ سرونٹ اور طرح کا ہوتا ہے کہ، اور غلام اور طرح کا، تو اس کو سلیو کہا گیا ہے۔ جو اس کی نفرت ہے پوئٹ کی وہ دکھائی گئی ہے کہ وہ کس طرح سے اپنی نفرت کا اظہار کر رہا ہے، یا کس طرح سے وہ ڈائریکٹلی وارن کر رہا ہے ڈیتھ کو، کہ کہہ رہا ہے کہ تم تو غلام ہو، کہ تمہیں جب بھی کوئی موقع ملتا ہے، اس طرح کے موقع ملتا ہے کہ جب بھی کوئی بادشاہ کسی کو مارنے کا حکم دیتا ہے، یا کوئی بھی عاشق جو ہے وہ اس طرح کا ارادہ کرتا ہے کہ وہ اپنی جو محبوبہ ہے اس کے لیے مر جائے گا، یا جو جنگ میں مارے جاتے ہیں، اس کے علاوہ جو لوگ بیمار ہوتے ہیں، تو تم تو ان کے غلام ہو کہ تم انہیں اپنے ساتھ لے جاتی ہو جب وہ جینا نہیں چاہتے ہوتے۔ تمہارے پاس کوئی پاور نہیں ہے، تم تو صرف ان کی غلام ہو۔ اینڈ پوپی آن چارمز کین میک us sleep ایز ویل۔ یہاں پہ جو پوپی ہے اس کا مطلب ہے ایک نشے دار پودا جس میں نشہ ہوتا ہے، جو کہ افیم کہلاتی ہے۔ اس کو اگر کوئی بندہ لے لے تو وہ ایک ریسٹ میں چلا جاتا ہے، نیند میں چلا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ چارمز جو ہوتا ہے اس میں ایک جو پرسن ہے اس کو ہپنوٹائز کیا جاتا ہے۔ یہ بھی اسی طرح کا ہے کہ ایک طرح سے سلیپ ملتی ہے، ریسٹ ملتا ہے، اور اس کے بعد سے دوبارہ ایک انرجی کے ساتھ جاگتا ہے۔ تو وہ ڈیتھ کو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جو پوپی اور چارمز ہیں وہ بھی اسی طرح کی نیند دے سکتے ہیں جس طرح کہ تم ہمیں دیتی ہو، تو تم کون سا بڑا کام کر رہی ہو۔ اینڈ بیٹر دین thy stroke, why swellest thou then۔ تو وہ اسے کہتے ہیں کہ اگر تم ان سے زیادہ بہتر کام نہیں کر رہی بلکہ وہ تم سے زیادہ بہتر کام کر رہے ہیں پوپی اور چارمز، تو تم اپنی چھاتی اتنی کیوں پھلا رہی ہو؟ تم کس چیز پہ گھمنڈ کر رہی ہو؟ سویلسٹ کا مطلب ہے کہ تم اپنی چھاتی کو پھلانا یا سویلسٹ پھولنا، تو تم اپنی چھاتی کو کیوں پھلا رہی ہو؟ کس چیز کا گھمنڈ کر رہی ہو کہ تم میں تو کوئی بھی ایبلٹی نہیں ہے، تم میں تو کوئی پاور نہیں ہے۔ ون شارٹ سلیپ پاسٹ وی ویک ایٹرنلی۔ اور جب ایک بار ہماری موت کی نیند پوری ہو جائے گی کہ ہمیں تم لے جاؤ گی، تو اس کے بعد جب ہماری جب یہ نیند پوری ہوگی، آرام پورا ہوگا، تو ہم دوبارہ سے ایٹرنلی جاگیں گے، ہم پھر سے جاگیں گے۔ اینڈ ڈیتھ شیل بی نو مور۔ اور موت اور زیادہ نہیں ہوگی، ہم جاگ جائیں گے تو اس کے بعد کوئی بھی موت ہمارے ارد گرد نہیں منڈلائے گی۔ ڈیتھ thou shall die۔ اور وہاں تمہیں مرنا ہوگا، تم مر جاتی ہو، کہ ڈیتھ جب ہم دوبارہ جاگیں گے تو وہاں پہ تم مر جاؤ گی، تم دوبارہ سے ہمارے سامنے نہیں آؤ گی، یا ہمیں تمہیں فیس نہیں کرنا پڑے گا دوبارہ سے۔